इंग्लिश मीडियम का एजुकेशन हो बेहतरीन एट पार, जो यहाँ के बड़े बड़े स्कूल उसका मुकाबला नहीं कर पाए, और उसके साथ साथ अरबिक एक लैंग्वेज पढ़ाया जाए जिससे बच्चों को कुरान समझ में आने लगे। अब दौर बदल चुका है, किताब पढ़ लेना और उसका एग्ज़ाम दे देना, पास कर जाना, ये अब काफ़ी नहीं है। बच्चों के अंदर क्रिएटिविटी लाना पड़ेगा। अगर वो क्रिएटिव होंगे जब ही वो कामयाब होंगे। अगर वो दीनियात भी है, यूकेजी उर्दू ऑल क्लास में यहाँ पर सब पढ़ाया जाता है, दीनियात उर्दू एंड अरबिक ऑल। Winter season. This is summer season. We wear cotton clothes in summer season and we eat ice cream and we drink cold juice. बच्चों को हम कोशिश करते हैं कि क्रिएटिव बने, तभी वो आगे जाकर नई नई चीजें आविष्कार कर सकेंगे। दूसरे कंट्रीज में बच्चे टीनेज तक पहुंचते पहुंचते नई चीज का इन्वेंशन कर देते हैं, तो इसकी वजह यही है कि वो बच्चे शुरू से ही कुछ न कुछ प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व रहते हैं, और कुछ ऐसा ही हमने भी अपने बच्चों के साथ किया है। ये कहना है इजमा इंटरनेशनल मॉडल स्कूल के डायरेक्टर डॉक्टर सरफराज आदिल का। महानगर कोलकाता के तोपसिया अंतर्गत 32/2 तोपसिया रोड साउथ स्थित संगम बैंक्वेट के नजदीक नई बस्ती में स्थित इजमा इंटरनेशनल स्कूल के बच्चों ने नए नए प्रोजेक्ट बनाया और टीचरों को दिखाया। इस दौरान बच्चों की सोच को देखकर सभी हैरान रह गए। इस अवसर पर स्कूल के डायरेक्टर डॉक्टर सरफराज आदिल ने कहा कि हम बच्चों को वर्ल्ड क्लास एजुकेशन देते हैं, साथ ही सीबीएसई करिकुलम के साथ साथ इस्लामिक एजुकेशन भी देते हैं। उन्होंने कहा कि बच्चों को मॉडर्न टूल्स ऑफ लर्निंग के साथ क्लासरूम में पढ़ाया जाता है, साथ ही बच्चों को इंग्लिश के साथ साथ इस्लामिक और अरबिक लैंग्वेज की तालीम भी दी जाती है, जो बच्चे आसानी के साथ बोल सकते हैं। इसके अलावा उन्होंने कहा कि सेशन 2024-25 के लिए एडमिशन भी ओपन है। आइए सुनते हैं। मॉडल स्कूल के कायम करने का मकसद ही यही है कि कौम के बच्चों के मुस्तकबिल को संवारा जाए और उनको बेस्ट एजुकेशन प्रोवाइड किया जाए। उसके साथ साथ उनकी दीनी तरबियत भी हो, ईमानी तरबियत भी हो। बच्चा पायलट और डॉक्टर इंजीनियर बनने के साथ साथ वो एक बेहतरीन इंसान भी बने, इस मुल्क का बेहतरीन सिटीज़न बने और एक अच्छा मुसलमान। तो ये मकसद, इसी मकसद के तहत चूँकि जो हमारे स्कूल भी हैं, जो हमारे स्कूल नहीं है, जो दूसरे मज़ाहिब के लोग जिस स्कूल को चलाते हैं वहाँ तो कोई वैल्यूज़ नहीं है, मगर जो हमारे लोगों के स्कूल भी हैं वहाँ भी ये वैल्यूज़ नहीं है। इन वैल्यूज़ की बहुत कमी है, जिसकी वजह से एक पूरी नस्ल बहुत हद तक कहा जा सकता है कि वो बर्बाद हो गई, दुनियावी एतबार से भी और दीनी एतबार से। उसको चेक करने के लिए, उसको ठीक करने के लिए, उसको कंट्रोल करने के लिए कोशिश की गई है। ये एक आगाज़ है इंशाअल्लाह। मुझे उम्मीद है कि इस तरह के और बहुत सारे स्कूल खोले जाएंगे जहां एक ऐसा सिलेबस इख्तियार किया जाए जिसमें इंग्लिश मीडियम का एजुकेशन हो बेहतरीन एट पार, जो यहाँ के बड़े बड़े स्कूल उसका मुकाबला नहीं कर पाए, और उसके साथ साथ अरबिक एक लैंग्वेज पढ़ाया जाए जिससे बच्चों को कुरान समझ में आने लगे और दीनी तरबियत हो, दीनियात पढ़ाया जाए। तो अब दौर बदल चुका है, किताब पढ़ लेना और उसका एग्ज़ाम दे देना, पास कर जाना, ये अब काफ़ी नहीं है। बच्चों के अंदर क्रिएटिविटी लाना पड़ेगा। अगर वो क्रिएटिव होंगे जब ही वो कामयाब होंगे। अगर वो क्रिएटिव नहीं है तो उनका यूनिवर्सिटी में टॉप कर जाना भी उनको कामयाबी नहीं दिला सकता। मिसाल के तौर पर पहले आईएएस के एग्ज़ाम में सवाल पूछा जाता था, महात्मा गांधी कब पैदा हुए, कहाँ पैदा हुए, उनकी लाइफ हिस्ट्री के बारे में सवालात पूछते थे। वो किताब में मौजूद है, बच्चे पढ़कर जवाब देते थे। लेकिन आज क्वेश्चन बदल गया है। आज ओरल में, वाइवा में ये सवाल पूछा जाता है एक आईएएस कैंडिडेट से कि अगर आज महात्मा गांधी जिंदा होते तो क्या कर रहे होते। अब ये जाहिर बात है, ये बात बच्चा तभी बताएगा जब उसकी अंडरस्टैंडिंग बहुत ही हाई होनी चाहिए, उसके अंदर क्रिएटिविटी होनी चाहिए। अपनी क्रिएटिविटी से वो इस बात को ड्रॉ करेगा और पिक्चर तैयार करेगा कि हाँ अभी महात्मा गांधी होते तो क्या कर रहे होते। तो इस लेवल पे अब इंटेलेक्ट को इंक्रीज करने की जरूरत है। उसके लिए उनको एक्टिविटीज में डालना, एक्टिविटीज बेस्ड एजुकेशन का ये सेंटर है। यहाँ पे किताब से ज्यादा उन पर मेहनत की जाती है एक्टिविटीज के थ्रू। प्ले वे मेथड्स को यूज करते हैं। ये आपके पीछे ये बोर्ड लगा हुआ है, इसके जरिए बहुत सारा एजुकेशन एड मिलता है बच्चों को। बाहर भी एक स्क्रीन बड़ा सा लगा हुआ है वहाँ। तो ये सारी चीजें करके और ये प्रोजेक्ट वर्क कराया जाता है इनको, ताकि इनकी क्रिएटिविटी, माइंड इनका शार्प बने और वो चीजों को, सिचुएशंस को हैंडल करने वाले बने। सबसे बड़ा मसला ये है कि आप पढ़ा दिया, बच्चे पढ़ भी नहीं गए, टॉप भी कर गए, मगर वो सिचुएशन हैंडल करना नहीं जानता।
بس وہ کتاب پڑھا اور ایگزام دے دیا. تو ایک بچے کو آل راؤنڈ ہر طرح کا اس کے اندر ڈیولپمنٹ ہو, اور جو دنیا میں جس کی ضرورت ہے, چپ لیول کا وہ سائنٹسٹ بن جائے, مائکرو سائنس پر وہ محنت کر رہا ہو, وہ بنے, مگر اس کے ساتھ ساتھ وہ اللہ کو یاد کر رہا ہو اور اپنے آپ کو پہچانتا ہو, قرآن کو سمجھنے والا ہو, دیندار ہو, ایمان کے ساتھ دنیا سے جائے. یہ چیزیں ایک دم اہم ہمارے لیے ہے, اور اسی کمپوزیشن پر الحمدللہ ہم لوگ اس کو چلا رہے ہیں. ہمارے بچے انگلش میں بھی آپ سے بات کریں گے اور عربی میں بات کریں گے. تو یہ ہر بچہ کر سکتا ہے اور ہر اسکول کرا سکتا ہے, ویل ہونا چاہیے. یہ بالکل مشکل نہیں ہے. ہم نے بہت سے اسکولوں سے بات کی اس سے پہلے کہ آپ یہ چیز لائیے, یہ شروع کیجیے. اسکول والے تیار نہیں ہونے کی, بوجھ پڑے گا بھائی. انگلش سے, فزکس سے, میتھمیٹکس سے عربی جوڑ دینے سے بوجھ پڑ گیا, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. عربی گرامر ہمارے بچے پڑھ رہے ہیں الحمدللہ, اور اسی تمام سلیبس کے ساتھ پڑھ رہے ہیں, ان تمام سبجیکٹس کے ساتھ پڑھ رہے ہیں جو سبجیکٹ دوسرے کو بھی پڑھا رہے ہیں. تو آپ کو کتنا پڑھانا ہے, کیسے پڑھانا ہے, ٹیکنیک کیا ہونا چاہیے, یہ چیزیں تھوڑا سا ٹریننگ کی ضرورت ہے. وہ کریے تو آپ بھی کر سکتے, ہر اسکول کر سکتے ہیں. ہمارا یہ میسج ہر اسکول کے لیے ہوتا ہے کہ آپ ضرور اس کو انکلوڈ کریں اپنے سلیبس میں, اور دیکھیں گے بچے بہت اچھا کریں گے انشاءاللہ. اجماع انٹرنیشنل اسکول مجھے اس سے پہلے بھی آنے کا اتفاق ہوا. ڈاکٹر سرفراز صاحب مجھے مدعو کیا تھا. اس وقت اسکول میں کام ہی چل رہا تھا, اور آج تقریباً 8-9 مہینے کے بعد جب میں دوبارہ آج یہاں وزٹ کر رہا ہوں, تو ایک خوشگوار, مسرت آمیز میرے احساسات ہیں. یہاں آئی کین سی ایوری تھنگ ان آرڈر, ہر چیز. بچے سب یہاں اسکول ڈریس میں اتنے پیارے پیارے بچے, بہت اچھے لگ رہے ہیں. اور ابھی جب ہم نے ان کا ایگزیبیشن دیکھا, ان کا ماڈل سب دیکھا, بہت ہی خوبصورت, بہت سلیقے سے, بہت ہی اچھے سے بنایا ہوا سب پریزنٹیشن ہے. سارے ماڈلز ہیں ویدر کے اوپر, کلائمیٹ کے اوپر, لینگویج کا الگ ہے, ڈفرینٹ سبجیکٹس, ڈفرینٹ سائنسز کے الگ ماڈلز ہیں. تو دیکھ کر بڑی خوشی ہوئی. اینڈ really it's a great thing, and I understand, after interacting with the students, I feel that they are really picking up things. They are بہت اچھے سے یہ لوگ علم یہاں حاصل کر رہے ہیں. ٹیچر بہت ہی پیار, بہت ہی محبت کے ساتھ ان کو تعلیم دے رہے ہیں. اور ہم امید کرتے ہیں کہ اسکول اور آگے بھی ترقی کے راستے میں آگے بڑھے گا, اور یہ اپنا گول, اپنا ایم جو ہے, جو مقصد ہے تعلیم کی بڑھاوے کے لیے, اس میں کامیاب ہوگا. میری نیک خواہشات اس اسکول کے ساتھ. شکریہ. سورۃ الاخلاص ہے یہ, قل هو اللہ احد. ہم لوگ اس کا میننگ بچوں کو اردو میں بھی بتاتے ہیں اور انگلش میں. آل سبجیکٹ پڑھائی ہوتی ہے. یہ مطلب انگلش میڈیم اسکول ہے, سی بی ایس ای کیریکولم ہے, بٹ یہاں پر ہم لوگ 3 سبجیکٹ ایکسٹرا بچوں کو دیتے ہیں. یو کے جی کلاس کے بچے ہیں. آل سب یہاں پر دینیات بھی ہے, یو کے جی, اردو, آل کلاس میں یہاں پر سب پڑھایا جاتا ہے. دینیات, اردو اینڈ عربک, آل 5-6 بچے بھی ہر کلاس میں 6 to 8 بچے ہیں. دینیات اینڈ اردو سب. ماشاء اللہ سے یہ اجماع انٹرنیشنل ماڈل اسکول بہت ہی اچھا اسکول ہے. اور سمجھیے کہ میری بیٹی یہاں پڑھ رہی ہے, اس کا یہ فرسٹ ایئر ہے یہاں, مطلب 1 کلاس سے ایڈمیشن لی ہے. تو ٹیسٹ وغیرہ بھی اچھے سے ہوا, جو بچے کے سہولت کے حساب سے سمجھیے کہ. اور پھر وہ پہلے اتنی معلومات نہیں رکھتی تھی, لیکن یہاں کی ٹیچرس, آل ٹیچرس یہ سب اچھا مطلب محنت کرتے ہیں, جس کی وجہ سے وہ پروگریس کر رہی ہے پہلے سے بہتر. اور باقی اسٹاف ہیں وہ سب بھی ماشاء اللہ اچھے ہیں, بیہیویئر ان کا اچھا ہے, ایکٹیویٹیز سب. جی السلام علیکم. میرے بچے کلاس نرسری میں پڑھتے ہیں, اور ماشاء اللہ پروگریس بہت اچھا کر رہا ہے, پڑھائی بہت اچھا ہوتا ہے. اسکول کے ٹیچرز بھی ماشاء اللہ بہت اچھے. میری دونوں بیٹیاں پڑھتی ہیں لوگ, ایک ایل کے جی میں, ایک یو کے جی نرسری میں ہے. اور پڑھائی تو ماشاء اللہ بہت اچھا ہے, جیسا ہم لوگ سوچے تھے ویسا ہے. سب دین اسلام کے بارے میں بھی یہاں پہ بتایا جاتا ہے, ہندی انگلش سب کچھ. اگر ایسا اسکول ہر جگہ ہو تو بچوں لوگ کو یا پیرنٹس کو بھیجنے میں اور بچوں کو پڑھنے میں کوئی دقت نہیں ہوگا.